अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। आज की दो अहम खबरें हैं। एक तो बहुत मुस्बत हौसला अफजा, पाकिस्तान जो है वो रिक्लासिफाई हो गया है इमर्जिंग मार्केट्स में। 2008 में हमें डाउनग्रेड किया गया था टू फ्रंटियर मार्केट्स। अब इसका मतलब क्या है, कितने अरबों रुपए की हम सरमायाकारी इस मुल्क में देख सकते हैं। हाउ गुड ऑफ अ न्यूज़ इज़ दिस, एक तो इस पर बात करेंगे। और दूसरी खबर बदकिस्मती से ज़रा दिल घटाने वाली है। आपके मगरबी बॉर्डर के ऊपर कशीदगी अभी भी जारी है। गो के खबरें आ रही हैं कि सीज़ फायर हो गया है, मगर सूरत हाल बहुत टेंस है। इसी के ऊपर गौर फिक्र करेंगे कि कहाँ कोताही, कहाँ गलतियाँ हो रही हैं फॉरेन पॉलिसी के हवाले से या कम्युनिकेशंस के हवाले से, किधर किबला दुरुस्त किया जा सकता है। आज DGISPR आसिम बाजवा साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने भी बहुत सी डिटेल्स दी। 2 ईयर मार्किंग ऑफ ज़रब अज़ब के हवाले से भी कॉन्फिडेंस में लिया और तोरखम बॉर्डर की डिटेल्स भी बताई। अंगूर अड्डा किस तरह तोहफे में पाकिस्तान की 1 इंच की ज़मीन भी नहीं किसी को दी गई और किस तरह अपेरेंटली गवर्नमेंट ऑफिशियल्स वर ऑन बोर्ड। इसी के ऊपर आज गौर फिक्र करेंगे। आज वक्फे के बाद फिर इस पर बहस करते हैं। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आई। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। तारुफ करवाए देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद ज़ुबैर साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं बराए निजकारी। हमारे साथ शाज़िया मरी साहिबा मौजूद हैं, मेंबर हैं कौमी असम्बली की, पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं मुशर्रफ ज़ैदी साहब, सीनियर तज्ज़िया निगार हैं। हमारे साथ इस्माइल ख़ान साहब भी मौजूद हैं, डॉन के कॉरेस्पॉन्डेंट हैं। आप भी तज्ज़ियाकार हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मोहम्मद ज़ुबैर साहब, आप ही से आगाज़, और आप ही को मुबारकबाद भी देनी है, आपको, आपकी टीम को, फॉर द ब्रिलियंट परफॉर्मेंस। और हमारे पास जो खबर आई है कि एशियाज़ बेस्ट परफॉर्मिंग स्टॉक्स एंड री इमर्जिंग मार्केट्स में हम आ गए हैं। सो आम आदमी के लिए ज़रा एक्सप्लेन कर दें कि ये हुआ क्या है और इतनी बड़ी खबर क्यों है। देखिए, जितनी भी कैपिटल मार्केट्स होती हैं वो 3 कैटेगरी में होती हैं, दुनिया भर से मैनेज होते हैं। सो सबसे जो डेवलप्ड कंट्रीज होती हैं डेवलप्ड मार्केट्स, फिर इमर्जिंग मार्केट्स जिसमें चाइना, इंडिया वगैरह हैं। अच्छा। और सबसे नीचे फ्रंटियर मार्केट्स होती है। तो माशाल्लाह पीपल्स पार्टी की जब हुकूमत थी 2008 में, हमें इमर्जिंग मार्केट से गिरा के फ्रंटियर मार्केट में, एक हिस्ट्री का हिस्सा है। तो उसके बाद आप फौजियों के जिम्मे करें तो ज़्यादा बेहतर है। मैं अब उसमें नहीं जा रहा, मैं तो एक मुशर्रफ जा रहे थे ना तब, धचका मुझे पड़ा था 2008 के वाले से। बट एनीवे लेट हिम कंटिन्यू एंड फिनिश। बेसिकली उसके बाद 3 बेसिक इंडिकेटर्स होते हैं जिस पर परफॉर्मेंस रिव्यू किया जाता है। तो हम बिड कर रहे थे, पिछले 1 साल से हमने स्टार्ट किया था बिड करने का मतलब ये, हमने रोड शोज़ किए जाके तमाम फाइनेंशियल हब्स में। We reached out to the investment bankers, the financial institutions, equity markets, funds के and the last one was in London अभी 2 हफ्ते पहले, जिसमें मैं अभी गया था। न्यूयॉर्क में उससे पहले किया, दुबई में किया, सिंगापुर, हांगकांग। उसमें इकोनॉमिक क्राइटेरिया बड़ा क्लियरली डिफाइंड होता है कि ये आपको मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स अचीव करने हैं टू गो। फिर एक जो पाकिस्तान के हवाले से सिक्योरिटी का बहुत एक बड़ा उनका कंसर्न था कि व्हाट एग्जैक्टली द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इज डूइंग टू रिजॉल्व दिस इशू। कराची के हवाले से बलोचिस्तान, तालिबानाइजेशन, एक्सट्रीमिज्म एंड सो ऑन, कंक्रीट स्टेप्स। तो वो हमने ऑब्वियसली उनके साथ शेयर किए। जो उनका सबसे बड़ा मसला था, उससे ज़्यादा इकोनॉमिक फ्रंट में एनर्जी क्राइसिस का, उसमें जो हमने स्टेप्स लिए। तो तमाम चीज़ें एंड ओवरऑल इकोनॉमिक स्टेबिलिटी एंड द रोड मैप के जी एंड पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के which जो सबसे ज़्यादा जो क्रेडिट मैं देता हूँ वो पीपल्स पार्टी को देता हूँ कि इन्होंने 18th अमेंडमेंट लाए और पहली हुकूमत थी जिन्होंने 5 साल कंप्लीट किए, फिर इलेक्शन होल्ड किए विद डिग्निटी एंड ऑनर एंड लेफ्ट द गवर्नमेंट। और उसके बाद बहुत बड़ी बात वक्त में साथ दिया। मतलब आसिफ जरदारी साहब प्रेसिडेंट थे और वो, उनको मेरा ख्याल है बहुत ही कम क्रेडिट दिया जाता है उस चीज का। और ये बाहर जाके आपको पता चलता है कि जब हम ट्रांजिशन की बात करते हैं, एब्सोल्युटली जब आप ट्रांजिशन की बात करते हैं ना, तो ट्रांजिशन का तो तमाम क्रेडिट इन्हीं को जाना चाहिए। सो वो मेरा ख्याल है, अल्लाह का शुक्र है, एंड इट्स अ ग्रेट न्यूज़ फॉर पाकिस्तान। इसका मतलब आम लोगों के लिए ये है कि पाकिस्तान में अब बिलियंस के एडिशनल फंड्स आएंगे और सरमायाकारी अगले जिस तरह एक रेटिंग होती है ना, जिस तरह आप मूडीज है, जिस तरह आप स्टैंडर्ड एंड के पुअर है कि जी आपकी रेटिंग क्या इमर्जिंग मार्केट का हिस्सा है। सो यू आर नाउ पार्ट ऑफ द बिग बॉयज एंड यू हैव टू कम्पीट विद देम, इंडिया एंड चाइना। आपको लगता है कि ये इसमें आपकी हुकूमत की डेवलपमेंट पॉलिसीज का भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है? देखिए मेरा ख्याल है, एक तो मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स की स्टेबिलिटी, ऑब्वियसली हम भी इतने, अगर आप मेरे से पूछेंगे फ्रैंकली वी शुड हैव डन फार बेटर देन व्हाट वी हैव डन,
बट आई थिंक द रोड मैप इज़ वेरी क्लियर, द डायरेक्शन इज़ वेरी क्लियर. अगर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी रहती है, अगर 2018 में ट्रांजिशन हो जाती है, तो पाकिस्तान इज ट्रूली ऑन द वे टू सस्टेनेबल इकोनॉमिक ग्रोथ. इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह. तो ये तो कोइंसिडेंस इसका ये हुआ. सो एवरीवन हैज कंट्रीब्यूटेड, पार्लियामेंट की बड़ी कंट्रीब्यूशन है. और एक मैं और आपको बताऊं कि इंस्टीट्यूशंस की इंडिपेंडेंस, सुपीरियर जुडिशरी एंड मीडिया इज वेरी वेल अप्रिशिएटेड कि जी ट्रूली एवरीथिंग मतलब ओवरसाइट है. एंड बट फॉर नैब बहुत सी चीज़ें जो हैं इंडिपेंडेंट हैं, तो वो इंडिपेंडेंस बड़ी इंपॉर्टेंट होती है. अच्छा, एनीवे आई मीन इट्स अच्छा मौका है, इसलिए अब कोई एक्स्ट्रा बातें नहीं करते इसके ऊपर. मगर दैट बीइंग सेड शाजिया, इट्स अमेजिंग बिकॉज टाइमिंग का कोइंसिडेंस इतना बेहतरीन रहा वक्त का कि कल ही ज़रब अज़ब के 2 साल मुकम्मल हुए हैं और आज ये बेहतरीन खबर मुआशी फ्रंट के ऊपर. सो इट्स ज़रब अज़ब इज अ कंट्रीब्यूटर टू दिस. बहुत जी, लॉ एंड ऑर्डर, सिक्योरिटी, पूरा माहौल डिटर्मिन करता है वो इन्वेस्टमेंट के लिए भी, डोमेस्टिक का बाहर जाना, इंटरनेशनल का घर इधर आना. मगर शाजिया अनफॉर्चुनेटली जिधर हमारे पास ये इतनी ज़बरदस्त खबर है मुआशी एतबार से, ऑन द इकोनॉमिक फ्रंट हम देख रहे हैं अब हम सरहदी एतबार से दोनों मगरबी सरहद पे भी, इधर भी अब हम कशीदगी बढ़ रही है. सो महर, यकीनी तौर पे पाकिस्तान के लिए कोई अच्छी खबर होगी आलमी दुनिया में तो उसे हर पाकिस्तानी अप्रिशिएट करेगा. इसमें तो मेरे ख्याल है पाकिस्तानी जितने ज़्यादा जेनरस है उतनी कोई कौम नहीं है, बावजूद इसके कि हमारी अपनी दुश्वारियाँ, हमारे इंटरनल मसाइल इतने ज़्यादा हैं कि इस वक्त यूँ मालूम होता है कि मौजूदा हुकूमत इन स्टेट ऑफ डिनाइल है. लेकिन चूँकि पाकिस्तानियों का दिल बहुत बड़ा है तो हम हर छोटी खुशी पर जो पाकिस्तान से मुंसलिक होती है, एक अच्छी खबर पर हम खुश होते हैं और हम खुश हो रहे हैं. और साथ ही साथ जिस तरीके से ज़ुबैर अहमद साहब ने बात की, और अच्छा है कि हम चाह रहे थे कि मुकम्मल कर लें, 2008 का इन्होंने बड़ा एक जो रेफरेंस दिया, उसी वक्त पीपल्स पार्टी हुकूमत में आई थी और ऑन रिकॉर्ड इनके अपने मौजूदा फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब हैं जिन्होंने उस वक्त की मईशत के हवाले से जितनी नेगेटिव बातें की थी, जो मनफी बातें की थी और अलार्मिंग सिचुएशन करार दिया था. गो के फिर कुछ माह बाद वो उस कैबिनेट से निकल गए थे, अपोजिशन में आ गए थे, लेकिन रहे. तो उनको अंदाज़ा था कि उस वक्त जो जनरल मुशर्रफ के जाने के बाद जो मईशत का हाल है वो कितना बुरा है. तो उससे कोई ताल्लुक पीपल्स पार्टी का नहीं बनता. हाँ, पीपल्स पार्टी को आप और चीज़ों में आप अपना इख्तलाफ रख सकते हैं. आपने पिछले 5 बरस पीपल्स पार्टी की हुकूमत में जो रखा वो आप सामने भी लाए. जुडिशरी जो आप आज टेबल देख रहे हैं, आपने इसी जुडिशरी का जितना इस्तेमाल किया और एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर को आपने फोर्स किया कि वो ऑफिस छोड़ दें, तो ये भी हुआ ना पिछले 5 बरसों में आलमी सतह पर. बड़ी दुनिया ने देखा कि एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को किस तरीके से घर जाना पड़ा. बहरहाल, हैविंग सेड दैट, आई थिंक अब आगे की बात करें क्योंकि एक बड़ा एक बहुत बुरी खबर भी आई है. 15% बड़ा है, ये बड़ी बेहतरीन आज की खबर है. मैं वही कह रही हूँ ना, ये बेहतरीन खबर है, लेकिन एक बुरी खबर, एक शहादत जो हमारे सामने है शहीद मेजर अली जवाद चंगेज़ी साहब की, और बहुत दुख हुआ इस खबर से. और बॉर्डर्स पे जो हो रहा है, हम एक अरसे से कह रहे हैं, गो के कल ही की बात है. और फिर आपके साथ माजरत, क्योंकि मैं असेंबली में बैठी थी और मैं तकारीर सुन रही होती हूँ असेंबली में जो ट्रेजरी बेंचेस की होती है. इनके अपने जो पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी हैं फाइनेंस के, राना अफजल साहब, उन्होंने कहा जी हमारे ताल्लुकात तमाम ममालिक के साथ इतने अच्छे हैं, हर जगह हम जो है वो अच्छे रिलेशंस बना रहे हैं. तो मैं इसलिए कह रही हूँ कि देखिए, असेंबली में आप अगर बैठे तो हम आवाज़ पाकिस्तान के इश्यूज़ पे होना चाहिए. अगर मसाइल हैं तो हम आवाज़ हो, अगर सोल्यूशंस हैं तो साथ बैठें. लेकिन अगर आप वही इन स्टेट ऑफ डिनाइल हैं, आप मानने को तैयार नहीं है. अब देखिए क्या हालात हमारे हैं. अब ज़रबे अज़्ब की कामयाबी से भी हम इनकार नहीं कर सकते. और पता नहीं ये 15 जून वो तारीख़ है जब शुरू हुआ था या जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने ओन किया था, क्योंकि उससे 3-4 रोज़ कबल ये कार्रवाई शुरू हो चुकी थी. फॉरेन पॉलिसी का फुकदान है, इसका बहरान है, इसलिए मैं ज़्यादा इस पर बात नहीं करूँगी क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर भी हमारे पास नहीं है, ना स्टेट मिनिस्टर फॉरेन अफेयर्स के हैं, ना फुल फ्लेज हमारे पास फेडरल फॉरेन मिनिस्टर है. मैं नहीं जानती क्यों, ये तो बेहतर ज़ुबैर साहब बता सकते हैं. लेकिन ये चीज़ें हम इसलिए पॉइंट आउट करते हैं ना महर, कि इससे मसाइल पेचीदा होते हैं. आप रिएक्ट करते हैं एक सिचुएशन के ऊपर, लेकिन आपको एक विजन के साथ रिएक्ट करना पड़ता है. एंड दिस इज व्हाट वी आर फेलिंग टू डू. इन अ वे हम ये भी देख रहे हैं कि जिस कश्ती की एक लीडरशिप है, जैसे मुआशी एतबार से बेहतरी अगर हो रही है तो उधर एक लीडर है, किसी एक टीम बनाई हुई है, निजकारी का एक बंदा है, आपका उधर इन्वेस्टमेंट एक बंदा देख रहा है. यू हैव अ मिनिस्टर, गुड और बैड, you have a minister. I'm not saying कि एक मिनिस्टर बहुत ब्लंडर भी किए हैं. ये
میں لیڈرشپ کرائسس ہے اس خارجہ کی کشتی کا کہ آپ کے اشرف غنی پریزیڈنسی میں آئی، اتنی چام اور گڈ ول سے آغاز ہوا، انہوں نے بھارت کے ملٹری ایڈ سٹاپ کر دی، ہیلی کاپٹرز کے تبادلے کی ریکویسٹ چھوڑ دی، اتنی گڈ ول سے پاکستان کے ساتھ آغاز کیا، ادھر آئے میٹنگز کی، جو باتیں کی، 3 سالوں میں اٹس اے کمپلیٹ یو ٹرن، اٹس بیک ٹو دا سیم اولڈ ریٹرک. کس کی غلطی ہے؟ میاں صاحب نے کامرس منسٹر رکھا ہوا ہے خرم دستگیر کو، انویسٹمنٹ منسٹر رکھا ہے اپنا ان کو مفتاح اسماعیل کو، پرائیویٹائزیشن منسٹر رکھا ہے زبیر صاحب کو، اسحاق ڈار کو فائنانس منسٹر رکھا ہے. اب یہ بات الگ ہے کہ ڈار صاحب ہی مطلب سب کچھ دیکھتے ہیں، لیکن کم از کم ایک ٹیم ہے جو کم از کم ٹی وی پہ آ کے اور لنڈن جا کے یہ دکھا سکتی ہے کہ میاں صاحب نے بڑے زبردست قسم کے لوگ رکھے ہوئے. جب لوگ ان کو احسن اقبال پلاننگ جو سب سے اہم نام ہے اس پوری ٹیم میں، لوگ دیکھتے ہیں، دنیا دیکتی ہے، چین والے دیکھتے ہیں، پیچھے کوئی کام نہ ہو. ایکسپورٹس پاکستان کی گر رہی ہوں 2013 سے لے کے اب تک ہر سال ایکسپورٹس کم ہو رہی ہیں، لیکن دنیا کو جب آپ زبیر صاحب کو سامنے لاتے ہیں، جب آپ احسن صاحب کو سامنے لاتے ہیں، جب مفتاح صاحب کو سامنے لاتے ہیں، جب آپ خرم دستگیر کو لاتے ہیں، لوگ کہتے ہیں یار کچھ تو ہوگا، یہ لوگ انگریزی بھی ٹھیک بولتے ہیں، بات جب کرتے ہیں تو لگتا ہے کہ انہوں نے کتابیں کچھ پڑھی ہوئی ہیں، اپنے ملک سے پیار بھی کرتے ہیں، یہ لوگ ٹھیک ہیں. تو لوگ کہتے ہیں چلو ان کو ایمرجنگ مارکیٹس دے دو. یہی چیز فورن پالیسی میں کیوں نہیں ہو سکتی؟ آپ نے ایک بہت ہی ضعیف آدمی کو، جو اتنے عظیم آدمی ہیں اور اتنی ان کی خدمتیں ہیں پاکستان کے لیے، ان کے ساتھ اتنی زیادتی کی ہوئی ہے، 90 سال کے آدمی کو آپ نے ایسی جاب میں رکھا ہوا ہے جہاں دن رات جاگنا پڑتا ہے. میں نے، کیونکہ آپ کو علم ہے، میں نے فورن منسٹری میں ایک نوجوان فورن منسٹر کو بھی دیکھا ہے جو دن رات ایک کر کے جو ہے نا، دن رات ایک کر کے پوری دنیا جو ہے وہ، اور اس سے فائدہ ہوا، ملک کے پرسپشن میں بھی تبدیلی آئی. ایک بہت مشکل وقت تھا وہ، امریکہ کے ساتھ بہت زیادہ محاذ آرائی ہوئی تھی، اس کو مینج کیا. دیکھیے فوجی اور سول دونوں، پاکستان جیسے ملک میں کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ فوج کا کوئی رول نہیں ہوگا، لیکن فوج کا رول جو ہے وہ ایز فورن منسٹر نہیں ہونا چاہیے. جب عاصم باجوہ اپنی پریس کانفرنس دے رہے ہوں تو یہ نہیں لگنا چاہیے کہ ان کو بیچ میں کہنا پڑے کہ سرتاج عزیز صاحب کی بات آپ مجھ سے پوچھیں، میں اپنے جو ہے ادارے کی نمائندگی کر رہا ہوں. اسماعیل خان صاحب، میں ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد ذرا بتائیے گا کہ ابھی بھی خبریں آ رہی ہیں کہ بھئی خیبر پاس کے اوپر بھی دونوں جانب سے اپنی فورسز کو آگے کر دیا گیا ہے. یہ سیز فائر ہوگا یا آپ کو لگ رہا ہے کہ اسکرمشز اور ابھی بڑھنی ہے؟ بیکاز ابھی تو سخت ترین ادھر ٹینشن ہے. ایک وقفہ لے لیں، وقفے کے بعد ذرا اپڈیٹ دے دیجیے گا. اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. سو اسماعیل خان صاحب، میں آپ سے پوچھ رہی تھی کہ یہ ہیوی آرٹلری اور ٹینک شیلنگ جو ہو رہی ہے، یہ ڈسپرپورشنیٹ قسم کے کوانٹٹی میں بھی ہو رہی ہے، اور بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ بھئی افغان نیشنل آرمی نے اس کی پہل کی ہے. تو مجھے بتائیں کہ اس کو ابھی آپ اس کو رکتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، یا آپ کو لگ رہا ہے اس اسکرمشز جو ہیں، یہ ٹینشن جو ہے یہ ابھی آنے والے دنوں میں بڑھے گی؟ نہیں دیکھیں، اس میں یہ کہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ جو ایٹماسفیئر افغانستان میں ہاسٹیلیٹی، اسی وجہ سے سارا کچھ یہ ہوا ہے، کیونکہ دے وانٹ ٹو کاسٹ پاکستان از اے ویلن، کہ ملا منصور بھی یہاں پہ ہیں، ایگریشن بھی یہاں پہ ہماری طرف سے ہوئی طورخم پہ، اور اس لیے جو ہے افغانز نے ریٹیلیٹ کیا. پھر یہ ان کی وہاں پہ جو نیریٹیو ہے وہ اس قسم کی چل رہی ہے. تو میرے خیال میں یہ وہ افورڈ نہیں کر پائیں گے، کیونکہ طورخم serves as the main supply route to Afghanistan, not just for the Afghans but also for the Americans. تو اس کا میرے خیال میں وہ افورڈ نہیں کر پائیں گے، چیزوں کی قیمتیں کافی ساری بڑھ جائیں گی. وہ چاہیں گے کہ جلدی ڈی ایسکیلیشن جتنی جلدی ہو سکے وہ ہو، اور اسی لیے آج مگر ابھی میں ٹویٹر پہ، سوشل میڈیا پہ اور پیغامات پہ فالو کر رہی تھی the so called remnants of کرزئی ایجنسیز بھی آپ کی ادھر، ان کی جو ٹویٹس آ رہی ہیں، جو باتیں، there's a lot of aggression and hatred. اب تو چھپایا بھی نہیں جا رہا ہے اسے باقاعدہ. دیکھیے، وہ تو میں نے آپ کو مہر بتا دیا کہ پاکستان کی جو پاپولیرٹی اٹس آل ٹائم لو، باٹم، بالکل، اور بھارت کی آل ٹائم ہائی پہ. اور پارلیمنٹ انوگریٹ دسمبر میں مودی نے کیا، ابھی وہ ڈیم کی انوگریشن کی ہے. وہاں پہ مطلب ہاسٹیلیٹی، پاور پالیٹکس ہو رہی ہے بٹوین کارزئی اینڈ اشرف غنی، وہ بھی ہے. کچھ ہمارے جو ایشوز چل رہے ہیں، کوارٹرلیٹرل میٹنگ آگے نہیں بڑھ سکی، سارا کچھ. تو اب یہ اسماعیل صاحب، اس میں ہماری کتنی کوتاہی ہے کہ جو میں نے یہ بھی مشرف سے بھی پوچھا تھا، جو گڈ ول لے کر آئے تھے اشرف غنی صاحب، اس کو 3 سال میں جو پورا اس کی یو ٹرن ہے، وہ ہماری پالیسی کا فقدان ہے؟ کیا مسئلہ تھا؟ میرے خیال میں ہم نے شاید ان کو بہت، ان کی توقعات بہت زیادہ بڑھا دی تھی
جو ان کو کہا تھا کہ جی ہم ڈیلیور کریں گے طالبان کو، نیگوشیٹنگ ٹیبل پہ لے کر آئیں گے اور آپ لوگوں کے ساتھ بٹھائیں گے اور بات چیت آگے بڑھے گی، تو ان کی توقعات بہت زیادہ بڑھ گئی تھی. اور وہ جو ٹائم فریم تھا ان کے ذہن میں کہ شاید اسپرنگ اوفینسو ہوگا نہیں، اگر ہوگا تو اتنی وائلنس جو ہے افغانستان میں وہ کنٹین کر پائیں گے، یہ نیوٹرلائز کر پائیں گے یا کچھ، وہ سارا کچھ ہوا نہیں. آن دا کنٹری افغانستان میں بہت زیادہ وائلنس بڑھی. کابل میں ایک کے بعد ایک خوفناک قسم کے جو ہے وہ سوسائڈ بامبنگز ہوئیں، بہت زیادہ کلنگز ہوئیں، قندوز پہ چڑھائی ہو گئی، سارا کچھ. تو وہاں پہ ان کی جو توقعات تھی پاکستان سے وہ سارا کچھ ہوا نہیں. تو ان کے لیول پہ جو ہے وہ اوبویسلی ڈس اپوائنٹمنٹ بہت زیادہ ہے. اور ہماری طرف سے یہ تھا کہ ایک تو ہم اپنی کمٹمنٹ نہیں آگے پوری کر پائے، دوسرا یہ تھا کہ سرتاج عزیز صاحب نے جا کے واشنگٹن میں فارن ریلیشنز کونسل میں بتا دیا کہ جی پاکستان جو ہے وہ طالبان کو ہوسٹ کر رہا ہے، لیڈرشپ کو، ان کی فیملیز بھی یہاں پہ ہیں اور اس وجہ سے ہم ان کو جو ہے ہم آرم ٹوسٹنگ بھی کر سکتے ہیں سارا کچھ. تو وہ ایڈمیشن آپ خود کر کے اور پھر پیچھے بھی ہٹ جائیں، پھر کہیں کہ جی ہم تو کنٹرول نہیں کرتے، ہم صرف انفلوئنس کر سکتے ہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ایڈ اپ ہوئیں اور اس وجہ سے حالات اتنے زیادہ بگڑ گئے. لیکن اب میرے خیال میں جو آج جو ایمبیسیڈر آ گئے ہیں افغانستان کے، کابل میں تھے، وہ واپس آ گئے. ان کی میٹنگ بھی ہوئی سی جی ایس سے میری، ہاں، تو ذخیلوال صاحب کی میٹنگ ہوئی ہے ہمارے سی جی ایس سے اور اس پہ کوئی بات چیت ہوئی ہے. میرے خیال میں اب ڈی سے اسکیلیشن ہوگی. کام تو ترخم میں ابھی جاری ہے، گیٹ بن رہا ہے، اس پہ آج بھی کام ہو رہا تھا. ایک سیکنڈ، ابھی تک جو میں نے لاسٹ چیک کیا عام دو رفت تجارت سب معطل ہے، تورخم پہ کرفیو بھی ابھی تک بدستور قائم ہے. آپ کو یہ یاد ہوگا کہ جو ایشو ابھی پورا بنا تھا حال ہی میں آپ کے اڈے کے حوالے سے، انگور اڈے کے حوالے سے، اور جی بالکل، تو آج اس کی کلیریفیکیشن دی ہے عاصم باجوہ صاحب نے کہ ہم نے پاک سرزمین کی کا 1 انچ بھی کسی کو نہیں دیا. تو یہ مس کمیونیکیشن تھی، یہ کیا تھا؟ بیکاز ادھر سے ٹویٹ آئی اور ابھی تھوڑی دیر میں زیدی صاحب بھی بتائیں گے، خان صاحب بھی بتائیں گے. آئی ایم شور دے ور رپورٹنگ آن اٹ، دے ور گیونگ دیئر انالیسز. خاموش تھے تو ہمارے منتخب نمائندے تھے صرف. ایک چودھری نثار صاحب جب بولے تو ہی ڈنٹ منس ہز ورڈز اینڈ ہی سیڈ کہ اس طرح کام نہیں چلتا، وی وانٹ ٹیکنگ انٹو کانفیڈنس. یہ کیا ہو رہا تھا؟ آج وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم گورنمنٹ آفیشلز کے ساتھ مل کے کام کر رہے تھے، ان کو سب کچھ پتا تھا. کس کو مانے؟ یہی بات ہے نا مہر، مسئلہ یہ ہے نا کہ جب آپ کے اپنے گھر کے اندر آپ کو وہ جوابات نہیں ملے جو آپ چاہ رہے ہیں، سوال ہم پارلیمنٹ میں اٹھاتے رہے ہیں ہم 12 ہر موقع پر، کیونکہ دیکھیں یہ ہم بھی سمجھتے ہیں حساس نوعیت کے معاملات ہیں. ہم نہیں چاہتے کہ آپ کھل کے بھی اتنی بات کریں کہ جہاں ایز اے پارلیمنٹیرین آپ کو کیا پتہ لگا کہ انگور اڈے کا ہوا کیا تھا؟ ہمیں کوئی کلیریفیکیشن نہیں ملی، ہمیں کوئی جواب نہیں ملا. اسٹل کنفیوز، وی کیپٹ آن آسکنگ. ہم نے کئی موقعوں پر، اور یہ جو اب یہ جو بلوچستان کا ڈرون اٹیک سیٹلڈ ایریا میں ہوا تھا، اس کے بعد بھی ہم نے ایڈجرنمنٹ موشن ڈالا ہے، سینٹ میں بھی ڈالا، نیشنل اسمبلی میں ڈالا. پچھلے سال تو ایک بھی ایڈجرنمنٹ موشن قبول نہیں کیا. اس سال بھی دیکھیں، اس سال تھوڑا سا ڈفرنٹ کام کیا ہے، جو کہ بہت، اس سال ایک بڑا ڈفرنٹ اور بڑا حیرت انگیز کام کیا ہے کہ ایڈجرنمنٹ موشن، یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ ایڈمٹ کیا ہے کہ نہیں، ہمیں ایک ایڈجرنمنٹ موشن کے ساتھ خط بھیج دیا کہ یہ ایڈجرنمنٹ موشن جن اراکین نے موو کیا ہے ان کے لیے سرتاج عزیز صاحب ڈیفینس اور فارن افیئرس کی جو کمیٹیز ہیں ان کو بریفنگ دے دیں گے. I went up to the secretariat. I said, how are you doing this? What rule? Tell me. پہلے تو آپ اس کو یہاں لائیں، پھر آپ کہیں کہ جی ہم اسے ریفر کرتے ہیں، اوپن ڈیبیٹ کرائیں، پھر ریفر کر دیں. ٹھیک ہے، ریفر کر، بٹ کلچر تو اس 3 سالوں میں تو کہیں نہیں نظر آ رہا. اچھا، اس کے بعد پھر وہ خود حیران ہو گئے. میں نے کہا مجھے رول تو کوٹ کر دیں، بیکاز آئی ایز اے ممبر ہیو نیور سین دس کہ ایڈجرنمنٹ موشن آپ خود ہی بھیج رہے. پتہ یہ چلا کہیں سے مجھے کہ سرتاج عزیز صاحب was reluctant to come to the parliament and speak to the house or answer to the house. تو انہوں نے یہ مجھے اس بات پہ تعجب نہیں ہوتا، طریقہ نکالا کہ ہمیں کوئی طریقہ دے دیں کہ ہم انہی سے بات کر لیں. تو this doesn't happen. You can't violate rules and bypass the parliament and just do whatever you like to. مکمل طور پہ unsustainable انگور اڈے کی نہیں، انگور اڈا ہے تو ایک صرف دیکھیں، انگور اڈا یہ ہے کہ ٹیمپریچر کوئی مسٹری نہیں ہے. انگور اڈے کا جو گیٹ تھا وہ افغان سرحد میں بنا، تو وہ ہینڈ اوور کر دیا، اور وہ ہینڈ اوور کیا ایز اے گڈ ول جسچر. بالکل، کہ یہ ہم نے مطلب آپ کے لیے اس کو مس انٹرپریٹ کیا گیا، اس کے کیا اس کے پیچھے فیسلٹی کہا جس کو مس انٹرپریٹ کر لیا. وہ گیٹ کی بات تھی جو آج عاصم باجوہ صاحب. لیکن دی ایشو سر، ہاؤ ہارڈ از اٹ کہ آپ کا انٹیریئر منسٹر فون اٹھا کے باجوہ صاحب سے بات کر لے؟ مہر،
before a press conference. But how hard it is for them to reply in the parliament? 78 meetings between our army chief, جو آرمی چیف مکمل اس میں نہیں, صرف یہ مطلب کئی مہینے بعد حکومت کے آنے کے, میرا خیال یہ نومبر یا دسمبر میں انہوں نے چارج لیا ہے, مئی میں الیکشن ہوا تھا, جون 24 کو حلف لیا ہے نواز شریف نے, 24 جون 2013, اور نومبر 2013 میں تبدیلی ہوئی ہے آرمی چیف کی. اس کے بعد سے آپ دیکھیے کہ 70 سے زیادہ جو ہے میٹنگز ہوئی ہیں ان کے درمیان, لیکن بیسک کمیونیکیشن جو ہے وہ کمپلیٹلی مسنگ ہے. یہ تو صرف ایک ایلیمنٹ ہے نا. آپ جائیے پیچھے 2012 تک چلے جائیے. 2012 میں اپریل میں بڑے عرصے بعد کارزائی صاحب ایک لمبی ناراضگی کے بعد پاکستان آئے ایک ٹرائی لیٹرل سمٹ کے لیے, جس میں احمد نجات ایران سے اور پریزیڈنٹ زرداری پاکستان سے اور پریزیڈنٹ کارزائی افغانستان سے. وہ ناراضگی اس چیز کی تھی جو اٹیک ہوا تھا برہان الدین ربانی پہ, جن میں ان کی جان لے لی گئی تھی ستمبر 2011 میں. تو کوئی 6-7 مہینے کی ناراضگی کے بعد فائنلی وہ واپس آئے. تو ایک آئٹم ان کے ایجنڈے پہ تھا, آپ نے ہمارے لیے آسانی کرنی ہے. کارزائی صاحب جو ہے یہ منت کر رہے تھے پاکستان کے, آپ نے آسانی کرنی ہے کہ ہم ملا عمر سے یا طالبان کا کوئی بھی نمائندہ ان سے بات کریں تاکہ یہ حملے ختم ہو اور ہم ملک کو بنا سکیں. اب یہ سوال کہ کارزائی کرپٹ تھا یا نہیں تھا, اس کا صرف کابل پہ قابو تھا نہیں تھا, اس کا CIA سے کیا تعلق تھا, اس کا پاکستان پہ کیا احسانات تھے, اس کو انڈیا میں کیا ملتا ہے, یہ ساری چیزیں ریلیونٹ ہیں. موقع دیں گی اس میں 2 چیزیں میں تفریق کر دوں, میں پھر زبیر صاحب نہیں بولے, میں جلدی سے. ایک میں بات کر رہا ہوں کہ فوج یہ چیزیں اکیلے نہیں چلا سکتی, یہ فوج کے بس کی بات نہیں ہے, فوج کی ٹریننگ نہیں ہے. ڈپلومیسی جو ہے یعنی کہ دوسرے کی بات سننا اور کمپرومائز کرنا, یہ ایک جرنیل کیسے کرے گا؟ جرنیل کو ٹریننگ دی گئی ہے, تم نے یہ چیز لینی ہے تو اس کو صرف یہ آتا ہے. یہ کمپرومائز والی ٹریننگ ان کی ہے اور ان کی ہے, اور جتنے سیاستدان ان کرسیوں پہ بیٹھتے ہیں اور ہمارے پارلیمان میں بیٹھتے ہیں یہ ان کی ٹریننگ ہے. آپ کو برے لگتے ہوں اچھے لگتے ہوں, صرف یہی وہ لیڈ کر سکتے ہیں پروسیس کنٹری ٹو کنٹری انگیجمنٹ کا. دوسرا جو مسئلہ ہے جس پہ وہ بہت ہی سنگین مسئلہ ہے, اور وہ نواز شریف, پرائم منسٹر نواز شریف, عزت مآب نواز شریف کی ذمہ داری ہے کہ ان کے منسٹرز ایک دوسرے سے مہینوں بات نہیں کرتے, ان کے انٹیریئر منسٹر سے ان کی ملاقات مہینے نہیں ہوتی. تو ظاہری بات ہے پھر اس طرح کی مس انڈرسٹینڈنگز, چاہے وہ انگور اڈا ہو یا یہ ہو, ظاہری بات ہی ہوگی. اور خاص طور پہ ایسے سین میں جہاں آپ نے معیشت کے لیے تو 5 منسٹر رکھے ہوئے ہیں, لیکن خارجہ افیئرز جن کا معیشت سے گہرا تعلق ہے, اس کے لیے آپ نے کسی کو نہیں رکھا. اگر پاکستان کا کوئی لیڈر ہو اور وہ باہر بیٹھا ہوا ہو, پوری کوئٹہ شورا جو ہے وہ پاکستان میں بیٹھی دیر, تو ہماری جو ہسٹوریکل سن لے پہلے میں کمپلیٹ کر لوں کہ اسامہ بن لادن کیسے ویزا, کس سے ویزا لے کر آئے, آپ آج پوچھے ملا منصور ادھر کیسے تھا, آپ کیسی حکومت ہیں. ایک سیکنڈ میں آ رہا ہوں یار. ایک تو ہسٹوریکل کنٹرڈکشنز جو ہے نا, کہ ہم کہتے ہیں کہ افغان جو طالبان ہیں وہ ہمارے دوست ہیں اور پاکستان طالبان جو ہیں وہ بہت خراب لوگ ہیں, لیکن یہ سمجھنے سے قاصر ہیں کہ اوپر جو ملا عمر جس طرح بیٹھے تھے یا ملا منصور ہیں وہ تمام کے ہیڈ ہیں. سو پہلے تو پاکستان ہے, دیکھیں فورن پالیسی پاکستان after 2 years we find out. Sir, we are very clear now کہ ہمارا influence limited ہے. آج بھی باجوہ صاحب نے کہا سب کو ذمہ داری ادا کرنی ہے, پہلی بات یہ میں اپنی ٹیبل لانے کے لیے باندھ لوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ فورن پالیسی اگر آپ نے رن کرنی ہے افیکٹولی, وہ تمام چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں جو سب پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں, لیکن یہ نہیں ہو سکتا آپ ترم خان فورن منسٹر لے آئیں, دنیا کا بڑا ہلری کلنٹن کو یہاں لا کے لگاتے ہیں. شی کی ناٹ لیو ود دا کانٹرڈکشنز دیٹ یو ہیو, اینڈ شی ول ناٹ بی ایبل ٹو رن دا فورن پالیسی if she does not have the total leverage to run the foreign policy. میں ایک وقفہ لے لوں, نہیں justify نہیں, ہو یا نہ ہو فرق نہیں پڑتا. ریالٹی میں نے بات کر دی ہے, بیان کر دی ہے میرے تجزیہ یہ کہ نہ جب تک ہماری اسٹیبلشمنٹ قبلہ درست نہیں کرے گی, in other words جب تک آپ جن کو اثاثے سمجھتے ہیں ان کو اثاثے سمجھنا چھوڑ دیں, گڈ اور بیڈ آج بھی نہ رکھیں. سیکنڈلی جن کو ووٹ ملے ان کو اختیارات دینے چاہیے, مگر پھر میں کہتی ہوں سر آپ کو لینے چاہیے. تو ایک وقفے کے بعد پھر اس پہ بحث کرتے ہیں. اسٹے ود اس آن نیوز آئی.
वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आई। इस्माइल खान साहब, आपने सुना मोहम्मद ज़ुबैर साहब बड़े क्लियर हैं, इख्तियारात भी महदूद हुए और इनके सिर्फ ये गवर्नमेंट नहीं है, हर गवर्नमेंट हमने देखी है, पिछले गवर्नमेंट के भी हाथ बंधे हुए थे इस हवाले से। और उसके साथ साथ सर ये ड्यूल पॉलिसी, हिपोक्रेसी, मुनाफकत जो है वो अभी भी पाई जा रही है। स्ट्रेटेजिक डेप्थ की पॉलिसी अभी भी है और जो असासे, और अब तो कहा जा रहा है कि एक ही दोस्त है इस पूरे खत्ते में, असल दोस्त, अब वो कौन है मैं नहीं कहना चाहती, मगर जिनको अब टेबल पे लाना है। तो सर ये तासुरात, ये यकीन, ये कब बदलेंगे, ये कब तब्दील होंगे? देखिए मेरे ख्याल में इट्स अबाउट टाइम कि एक ऑनेस्ट डायलॉग हो, डिस्कशन कैंडिड विद द अफगान्स, उनके साथ बैठ के जो है वो कैंडिड और ऑनेस्ट डिस्कशन नहीं होगी, ये चीज़ आगे बढ़ेगी नहीं, क्योंकि इतना ह्यूज मिसट्रस्ट है दोनों मुल्कों के बीच में कि हमारे जो पीपल ऑफ इंटरेस्ट हमारे जो है वो उधर बैठे हुए हैं, उनके पीपल ऑफ इंटरेस्ट इधर बैठे हुए हैं, तो वो यूज़ करेंगे, हम इनको यूज़ करेंगे, तो ये चीज़ आगे बढ़ेगी नहीं। मेरे अपने ख्याल में जो कुछ अब तक हुआ है, जो अब तक हम छुपाते रहें, कभी कहते रहें कि यहाँ पे क्वेटा शूरा नहीं है, इस नाम की कोई चीज़ नहीं है, या वो लोग यहाँ पे नहीं है, तालिबान के लीडर आप नहीं। यकीन माने मुझे इस्माइल साहब ताज्जुब हुआ, मैं नाम नहीं लूंगी, एक सीनियर तरीन सहाफ़ी जिनको एक्सपर्ट भी माना जाता है नमूर पर, मेरे शो में बैठे हुए, मैंने क्वेटा चैप्टर की बात की, बल्कि बात की जिस ओपन आसमान तले मुल्ला मंसूर के हाथों बैत ली गई पाकिस्तान में, अभी इंकारी हो गए, कहते हैं दैट्स नॉट ऑफ एनी इंपॉर्टेंस, मूव ऑन, ये सवाल नहीं बनता। भाई अगर आपके इधर, अगर यानी कि आप इतने लेवल्स के ऊपर इधर मॉरल बैंक्रप्सी छोड़ें, हमारे सतहों में बैंक्रप्सी शुरू हो जाएगी इस तरह की, तो सर फिर मुझे बताएं कि ये तो फिर बहुत डीप रूटेड प्रॉब्लम है, ये तो एज अ सोसाइटी हम बिलीव करते हैं इन बातों के ऊपर, वी कांट चेंज इट, अब तो मेरे ख्याल में हमारी कोई क्रेडिबिलिटी इंटरनेशनल उसमें रही नहीं। उसामा से शुरू करके मुल्ला अख्तर मंसूर तक, और न जाने आगे अब क्या होगा उसका भी कोई पता नहीं कि क्या निकल आए आगे। मुल्ला उमर भी कराची में, हाँ ये मैं कह रहा हूँ, फिर मुल्ला अख्तर मंसूर, अच्छा सिराज हक्कानी साहब के भाई जो हैं वो बाराकाऊ में नसीर साहब मारे गए वहाँ पे तंदूर से रोटियाँ लाते हुए, तो ये इस किस्म की चीज़ें जो है सर मगर इस पूरे दौरान सही कह रहे हैं और जी इस्माइल साहब खत्म कर लें। हमारी वी हैव अ बिग क्रेडिबिलिटी प्रॉब्लम, ह्यूज क्रेडिबिलिटी प्रॉब्लम, हमने अपने क्रेडेंशियल्स, और मुझे बताएं इस क्रेडिबिलिटी की वजह से क्या होता है कि जब हमारे पास मवाद और सबूत आ भी जाएं एनडीएस के खिलाफ या रॉ के खिलाफ, आप एजेंट्स भी पकड़ लें, लिविंग एंड ब्रीदिंग एंड टॉकिंग, वो तब भी हम अपने क्रेडिट में यूज नहीं कर सकते। यही तो मैं कह रहा हूँ, मैं तो ये समझता हूँ कि सरताज अजीज साहब बेचारे जो है पत्नी क्यों कह गए वाशिंगटन डीसी में कि तालिबान जो है लीडर्स हमारे यहाँ हैं, वो इट वाज सेविंग ग्रेस फॉर अस, कि कम अज़ कम बाद में हमें ये खजालत तो नहीं उठानी पड़ी कि हमने बताया नहीं था कि ये हमारे पास है नहीं या इधर बैठे नहीं हैं। तो मेरे ख्याल में हमें तो शुक्रिया अदा करना चाहिए सरताज अजीज साहब का कि वो कुछ तो कह गए। तो मेरे ख्याल में भी तो हमें अपनी क्रेडिबिलिटी, नोबडी बिलीव्स अस। अच्छा मुझे मसला जो दिख रहा है, टू रैप अप द कन्वर्सेशन, मुझे इस्माइल साहब ये मसला दिख रहा है कि अभी तो हमने 6 बाकी बॉर्डर पोस्ट के ऊपर भी बॉर्डर मैनेजमेंट का सिस्टम लाया, 7 अभी एक के ऊपर आगाज किया है, 7 पे अभी एक पे आगाज किया है, तो ये रद्द अमल आ रहा है। तो सर ये तो रद्द अमल आ रहा है जो यहाँ बैठे हुए हैं। कौन बैठे हुए हैं? अफगान। हाँ उनको तो वापस भेजने का फैसला करें ना, जो कि रेफ्यूजीज को वापस, सर देखें ना जिस तरह अफगान बिलीव करते हैं बॉर्डर क्लोजर जो है वो उनको पनिश करने के लिए हो रहा है, उधर बहुत से लोगों का ये यकीन है कि ये हमसे सजा पनिशमेंट दी जा रही है। तो ज़ैदी साहब मुझे बताइएगा, I also sort of just give you like my piece on this and then ज़ैदी साहब इस पे elaborate कर लें। देखिए मैं I agree with इस्माइल साहब because I've been a part of this dialogue between Pakistan and Afghanistan, और उस साइड के लोगों से मिलने का इत्तेफाक हुआ। आप यकीन करें कि जो मैं बातें सुना करती थी कि उनके अंदर हमारे लिए हेट्रेड है, वो बातें जो थी ना उसमें भी इतनी शिद्दत नहीं थी जितना मैंने सामने बैठकर देखा, और जो वो डेफिसिट ऑफ ट्रस्ट की बात कर रहे, जो मिसट्रस्ट की बात कर रहे, वो बहुत ज़्यादा है, और उसके भी उन्होंने बहुत सारे पॉइंट्स जो थे वो बयान किए। मैं मसलन आपको एक चीज़ सिर्फ छोटी सी बता देती हूँ कि पाकिस्तान की कमिटमेंट, मिसाल के वहाँ पर कोई इदारा कायम करना है, वहाँ पर कोई मॉन्यूमेंट बनाना है, कोई मेरा ख्याल है 25 या 30 के करीब इस तरह की कमिटमेंट्स थी। उन कमिटमेंट्स में भी पाकिस्तान पूरा नहीं उतरा, और जब वो यहाँ पर तशरीफ़ लाए तो हमने प्लानिंग एंड डेवलपमेंट से एक उनके सेक्रेटरी बुलाए थे, और आप उनके इतने लेम आंसर्स थे उस मीटिंग के दौरान कि मुझे कहना पड़ा इन फ्रंट ऑफ द अफगान
गेस्ट्स के आप प्लीज कोई आंसर ऐसा दे जो उनको मुतमईन करे कि ये कंप्लीट होंगे प्रोजेक्ट्स। तो देखिए गुडविल के जो इक़दामात पाकिस्तान की जानिब से इन गुड स्पिरिट हमें तो लगता है कि नरेंद्र मोदी को अशरफ गनी ने कहा है कि अफगानिस्तान कि वो पूरे नहीं हो पाते। बहुत सारी चीजें एड अप करती हैं। और अच्छा मुझे बताइए अफगान रेफ्यूजीज का क्या करना है? देखिए एक जस्ट टू फॉलो अप ऑन शाजिया's पॉइंट, ये बात है 2015 फरवरी की। उससे पहले नवंबर में अशरफ गनी पाकिस्तान आए थे, 2014 नवंबर में अशरफ गनी पाकिस्तान आए। ये एक बड़ी पॉजिटिव फीलिंग लेके आए थे जिस तरह आपने बयान किया। फरवरी 2015 में एक मीटिंग हुई, उस वक्त मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस अफगानिस्तान के उमर जखीलवाल थे जो इस वक्त मुशीर हैं, मुशीर नहीं वो एम्बेसडर हैं अफगानिस्तान के यहाँ पे। वो मिनिस्टर ऑफ फाइनेंस थे। उनकी डार साहब के साथ एक पूरी डेलीगेशन आई। उन्होंने 42 पॉइंट्स दिए जो अफगानिस्तान की डिमांड्स तो नहीं कहनी चाहिए लेकिन जो थी, और वो छोटी छोटी चीज़ें, मसलन उनमें जो बड़ी चीज़ है जो फौज भी नहीं देना चाहती और मेरे ख्याल है कोई सिविलियन जो है इस बात पे खुल के बात भी नहीं करना चाहता, वो चाहते हैं कि रसाई मिले उन अफगान ट्रकों को कि हिंदुस्तान से जो ट्रेड है, यानी कि वो अफगानिस्तान से चीजें वाघा बॉर्डर तक ले जाते हैं लेकिन फिर खाली आना पड़ता है उनको। एक वो बड़ी चीज है। उसके अलावा सारी छोटी छोटी चीजें थी, मसलन ये कि कराची बॉर्डर पे पोर्ट पे अफगान ट्रकों को ज्यादा टाइम लगता है, तोरखम पे ज्यादा टाइम लगता है, इन चीजों को आसान। अच्छा ये चीजें पाकिस्तान के करने की इसलिए हैं, दो वजूहात हैं। एक ये कि राहदारी का पूरा नैरेटिव बना रही है फौज भी और सिविलियन भी। नवाज शरीफ और राहिल शरीफ एक चीज पे बिल्कुल एक हैं, वो कहते हैं सीपैक बने ही बने और पाकिस्तान राहदारी का मरकज बने ही बने। अच्छा अगर हम राहदारी का मरकज बनना चाहते हैं और एक छोटा सा मुल्क है लैंड लॉक जिसके साथ 35-40 साल से जिल्लत का जो शिकार हैं, और वो हाथ जोड़ जोड़ के इस मुल्क से कह रहा है जिसके पास एटमी हथियार हैं, जिसके पास इस्लाम सबसे बेहतरीन है, हमारा सब चीजें हम परफेक्ट हैं, और वो हमसे मिन्नतें कर रहे हैं कि हमें आप राहदारी जरा दे दें ताकि यहां पे दाल रोटी जो है हमारी बेहतर हो जाए। और हम अड़ जाते हैं कि नहीं हमारा उनके साथ मसला है तो इसलिए नहीं देंगे, उनके साथ मसला है सिक्योरिटी भी इशू है ना सर। नहीं, सिक्योरिटी की जिम्मेदारी हमारी अपनी है। अगर हम कहते हैं कि वहां से खुर्रम दस्तगीर बहुत इवन विद द ट्रेड पैक्ट विद इंडिया जो काम हो रहा था, लेट्स नॉट गो देयर, वो कौन सी रुकावटें आई, उनकी बात सही है। देखिए बात ये है कि वी हैव टू गेट आउट ऑफ दिस इंडिया ऑब्सेशन फर्स्ट। मैं एक सेकंड, we will never get over, sir, our existence इंडिया अफगानिस्तान मोदी को क्या ऑफर कर दिया, मोदी को सऊदी अरेबिया ने क्या ऑफर कर दिया, मोदी को इसने क्या ऑफर। देखिए बात होती है बड़ी सिंपल है, इकोनॉमिक रेलेवेंस होता है। इंडिया हैज मूव्ड फार अहेड ऑफ अस, दे कैन ऑफर इकोनॉमिक रेलेवेंस उन ममालिक को जो हमारे दोस्त पहले समझे जाते थे, और अफगानिस्तान के साथ हमारा जो नंबर वन इशू है पेरिस में एक सेकंड, आपने इस मोमेंट को कैप्चर नहीं किया फॉरेन पॉलिसी को आगे लेके जाने, डिप्लोमेटिकली अपने आप को आगे लेके जाने कर दिया। आपसे मैं कह रही हूं सर, यू वांट टू बट यू हैवंट इन द लास्ट 3 इयर्स। आपने जो नून के बहुत सारे अच्छे लोग जो चाहते हैं लेकिन अगर उनके लीडर अगर मैं अभी सब खुल के बात नहीं कर सकता, बट मैं ये कह सकता हूँ कि अगर आप 4 नेबर्स में से 3 के साथ कौम दंगल चाहती है, अभी हमारे 3 की जगह अगर बिठा देते ना जनरल शुएब रिटायर्ड मिसाल के तौर पर उन किस्म के औलिया मकबूल वगैरह को, तो डिबेट ही डिफरेंट होती। हम इनवर्ड लोग करना ही नहीं चाहते, हम ये देखना ही नहीं चाहते कि सबसे पहला असूल है नॉन इंटरफेरेंस। ईरान से आपकी नहीं बन रही अभी, ईरान से कब से खराब हुई है, सबसे बाद से स्पेशली अनकंफर्टेबल हो गए, वेरी अनकंफर्टेबल। अफगानिस्तान से देख लें, अब तो वो सो इट्स ओनली चाइना जिसका बाय द वे वी आर कंसीडर्ड, चाइना भी ये बाय द वे वी आर कंसीडर्ड वेरी सॉफ्ट। सेल्फ इंटरेस्ट, लेट्स बी वेरी क्लियर अबाउट दैट, सेल्फ इंटरेस्ट, क्योंकि इकोनॉमिक रेलेवेंस होगा, क्योंकि आपने अपने नहीं, और आपने अंदरूनी जो आपके मसाइल हैं वो आपने हल नहीं करने। आपने अभी सिक्योरिटी का हवाला दिया, पेरिस में ये दाइश का अटैक हुआ, इतना घनौना, पूरी दुनिया जो है हिल गई। यूरो 2016 में 1 मिनट की डिले नहीं हुई, क्यों? क्योंकि उन्होंने डबल पुलिस कर दी, डबल इंटेलिजेंस कर दी, उन्होंने कहा कुछ भी हो जाए ये गेम यहां होगा। हमारे ऊपर श्रीलंका जो टीम आई थी, जब अटैक हुआ था, उसकी इंटेलिजेंस मौजूद थी, उस वो देने और आज का देने कि आप अपने मुल्क में क्रिकेट भी नहीं करा सकते, वो भी और ये हमारी जिम्मेदारी है। हम ये नहीं रोक सकते कि हिंदुस्तान हमारे खिलाफ, हिंदुस्तान हमारे खिलाफ है, हम बेवकूफ हैं अगर हम समझते हैं हिंदुस्तान हमारे खिलाफ नहीं है, लेकिन उनको उनकी मुखालफत का तोड़ जो है वो हमारे हाथ में, हमारे अंदर ये एतमाद होना चाहिए कि हम उनका तोड़ जानते हैं।
ہندوستان اپنی ترقی بھی کرے گا اور ریجن میں جو اسے مقابلہ نظر آئے گا اس کے پیچھے بھی جائے گا. اب میرا ایک آخری سوال ہے کر رہے ہیں, that's the point. ایک سوال اہم, بیکاز ہم لوگ بھی گوادر پورٹ کو ڈیولپ کر رہے ہوں گے. میں اسماعیل صاحب آپ سے پہلے پوچھ لیتی ہوں, مجھے بتائیے گا کہ جو افغانستان, ایران, انڈیا نے چاہ بہار پورٹ کو ڈیولپ کرنے کی اگریمنٹ کی ہے, کیا چاہ بہار پورٹ ہمارے لیے کوئی سیکیورٹی رسک تو نہیں ہوگا, یا ول اٹ بی پیرلل یا کوئی تھریٹ ٹو آر گوادر پورٹ which is also being developed around the same time, sir? نہیں, میرے خیال میں انڈیا جو ہے وہ obviously ان کا فرام انڈین پرسپیکٹو وہ چاہ بہار کو گوادر کے پیرلل دیکھ رہے ہیں. but the other thing is جی بالکل, اور دی ادر تھنگ جو ابھی بات ہوئی انڈین جو افغان ایکسیس مانگ رہے تھے واگا تک, تو میرے خیال میں یہ اس کا بھی ایک الٹرنیٹیو ہے کہ انڈین جو ہے وہ پہنچ پائیں گے اپنی جتنی بھی گڈز ہیں وہ افغانستان کو وداؤٹ ایکچولی آسکنگ پاکستان اور روٹنگ دیئر گڈز تھرو پاکستان. اب وہ وایا ایران جو ہے اپنی گڈز پہنچا پائیں گے افغانستان اور وہاں سے آن ورڈ سینٹرل ایشیا. تو میرے خیال میں وہ جو ایک سچویشن تھی افغانستان کے لیے اور انڈیا کے لیے کہ پاکستان ان کو ایکسیس نہیں دے رہا تھا ٹو دی افغان مارکیٹ, وہ چاہ بہار کے تھرو چیزیں تھوڑی سی مہنگی ہوں گی وہاں پہ اوبیسلی, یہاں سے ان کو سستی پڑ جاتی ہیں, ادھر سے ایک کے بجائے دو پہ شاید ہو جائیں, لیکن چیزیں ان کی پہنچ جائیں گی افغانستان. دیٹ ول ناٹ بی این ایشو فار دی انڈینز اور فار دی افغانس. بہت بہت شکریہ سر. There is a very thin line between your conflict and diplomacy. جی اب ایک مجھے بیان خواجہ آصف صاحب کا یاد آ رہا ہے جو انہوں نے ٹاپی کے حوالے سے دیا تھا, جس پہ افغان بہت ناراض ہوئے تھے, if you recall that, اور اس پہ اتنا ڈیمیج ہوا تھا, اور اس ڈیمیج کو پھر کنٹرول کیسے کیا کہا تھا خواجہ صاحب نے؟ انہوں نے کہا تھا کہ جی ٹاپی کی کنسٹرکشن کے لیے ہم طالبان سے بات کریں گے, مطلب اب گورنمنٹ ان پلیس ہے اور آپ ایسے دیکھیے یہ ہماری جہاں کوتاہیاں غلطیاں ہیں, ایک تو ہمیں کیئرفل ہونا چاہیے. اف یو آر ان پوزیشن آف اتھارٹی, ڈیفینس منسٹر ہے, یہ اور بات ہے کہ ڈیفینس منسٹر اور انٹیریئر منسٹر آپس میں بات نہیں کرتے, اور یہ ایک ٹی وی شو سے پتہ چلتا ہے ہمیں کہ وہ 3 سال سے آج کے لیے ابھی اتنا, مگر زبیر صاحب یہ فاٹا کی 61% جو صورتحال ہے فاٹا کی وہ بہتر ہوئی ہے انفراسٹرکچر کے حوالے سے, ڈیولپمنٹ کے حوالے سے. آج یہ عاصم باجوہ صاحب نے بتایا کیا ہی بہتر ہوتا کہ فاٹا ریفارمز کے حوالے سے بار بار بریفنگ آپ کی حکومت سے بھی ملتی کہ ہم ویئر آر وی رائٹ ناؤ, ہم کدھر جا رہے ہیں. کز لاسٹ جب پرفارمنس یا کارکردگی کے اوپر گلا شکوہ ایک ٹویٹ کے ذریعے ہی آیا تھا آپ لوگوں پہ, تب بھی ہماری خبر تھی کہ اندر سے بار بار میں بات کر رہی ہوں لاسٹ کہ تب بار بار ذکر آپ سے کہا جا رہا تھا کہ بھی فاٹا ریفارم سے پہل کریں, کام کریں. اسی طرح کا ایک ایشو, I agree, تھینک یو سر, افغان ریفیوجیز کو واپس بھیجنا بھی valid criticism. Absolutely not. افغان ریفیوجیز, ایک تو یہ ان کو افغان ریفیوجیز ہم کیوں کہہ رہے ہیں, جو لوگ 1978 میں آئے تھے اور 1980 میں پیدا ہوئے تھے, اب ان کے بچے ہو گئے. جرمنی سے ہم کہتے ہیں کہ وہ جرمنی نہ بھیجے, جو 5 سال پہلے گئے, جن کے ماں باپ The economic refugees now اسماعیل خان صاحب کہہ رہے ہیں. I think ان کی تھرڈ جنریشن, اب بچے ادھر ہیں, پاکستانی ہیں, مگر تو what do you propose? وہ زبان ہماری بولتے ہیں, کام کی بات کریں, what do you propose? میں پروپوز کرتا ہوں کہ یہ پاکستان کی سب سے بڑی اسٹرینگتھ ہے افغانستان میں, کہ یہ ملک اور اس ملک کے لوگ, خاص طور پہ خیبر پختونخوا کی عوام نے جس طرح اپنے گھر اور دل ان کے لیے کھولے, یہ پوری آخرت تک جو ہے یہ افغان قوم وہ اس لیے ریکگنائز نہیں کرتے کیونکہ ہماری پالیسیاں, وہ اس لیے ریکگنائز کرتے کیونکہ ہماری پالیسیاں جو ہیں وہ اس کے بالکل خلاف جاتی ہیں. ہمیں اسی بات سے کہ دیکھیں ہماری یہ بھی بدقسمتی ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں ہم نے دل کھول کے ریفیوجیز رکھے, لیکن ہم وہ گڈ ول بھی پیدا نہیں کر سکے. اور واقعی یہ بات درست ہے کہ وہ اپریشیٹ نہیں کرتے. اب کیوں نہیں کرتے؟ وی ہیو ٹو understand, یہ ہمیں سمجھنا چاہیے. اگر جب ہم تھینک یو فار ریمائنڈنگ می, بجٹ بکس میں پچھلے سال آپ نے افغان اسٹوڈنٹس کے لیے اسکالرشپس رکھی تھی, اور اس کو آپ نے جو ہے وہ انڈر ون منسٹری ہیڈ رکھا تھا, اور مطلب آئی ڈونٹ ریمبر دیٹ, بٹ اس وقت میں نے یہ بات کی تھی. نہیں, میں نے یہ بات پوچھی تھی کہ اس ہیڈ کے اندر کیوں رکھی ہے, تو کسی نے مجھے یہی جواب دیا کہ شاید ہم اس کو اب پروونس ہی سمجھتے ہیں, 5th province of Pakistan. چھوڑ دیں سر یہ سمجھنا, وہ انڈیپینڈنٹ, you know they are a sovereign country, they are not another province. اجازت دیجیے, یہ تشنگی رہ گئی, بحث جاری رہے گی, لیکن اسی دعا کے ساتھ کہ اب بارڈر پہ بھی صورتحال جو ہے وہ معمول کے مطابق واپس آ جائے, آپ کے جو کرفیوز لگے ہیں وہ بھی ہٹ جائے, آمد و رفت, تجارت سب واپس جو ہے ہو جائے. مگر ایز آف رائٹ ناؤ جو خبریں آ رہی ہیں دے آر ناٹ ٹو ری ایشورنگ. آج کے لیے اجازت دیجیے, گڈ نائٹ, اللہ حافظ.